जम्मू कश्मीर के हालात इस वक्त देखें तो काफ़ी नाजुक हालात हैं। जो सरहदें हैं उन पर कशीदगी बनी हुई है। वो हम हिंदुस्तान की बात करें या पाकिस्तान की बात करें, दोनों मुल्कों की अफवाज जो हैं वो इस वक्त की गई थी। क्या उसी तरह से मरकज़ ये चीज़ वक्त देख रही है, इंतज़ार कर रही है कि कब और कब मुनासिब वक्त होगा इस चीज़ का मुंह तोड़ जवाब के अंदर हालात बहुत अच्छे हैं, आपसी भाईचारा, अमन व अमान है। लेकिन हिंदुस्तान की मुख्तलिफ रियासतों से जो खबरें आती हैं वो कहीं ना कहीं दिल को दुखी कर रही हैं। चाहे जम्मू कश्मीर के तुलबा और तालबात की मैं बात करूँ या जम्मू कश्मीर के जो बिजनेसमैन लोग हैं उनकी बात करूँ, उनको कहीं ना कहीं हिरास किया जा रहा है और उनके साथ तशद्दुद भी किया जा रहा है। आप देख रहे हैं पीर पंचाल स्पीक्स महमूद ख्वाजा के साथ। पहलगाम में दहशतगर्दाना जो हमला हुआ जिसमें 26 से ज़ायद लोगों की जानें चली गई, उसको मद्देनज़र रखते हुए मरकज़ी सरकार इस वक्त पूरी तरह से एक्शन में है। याद रहे जम्मू कश्मीर के अंदर 21 से ज़ायद मकामात पर पुलिस ने छापे मारे हैं। उन जगहों पे, उन मकामात पे छापे मारे गए जो लोग दहशतगर्दी में मुलव्वस हैं। उसी में से एक मुश्ताक ज़रगर नामी शख्स के घर पर श्रीनगर में जो वाक़ा मकान है उनका, उस पर भी पुलिस का छापा पड़ा है। याद रहे जम्मू कश्मीर पुलिस ने श्रीनगर समेत वादी मुख्तलिफ इलाकों में दहशतगर्दी के खिलाफ जारी कार्रवाई के तहत 21 मकामात पर छापे मारे हैं। इन मकामात में पाकिस्तान में मुकीम मतलूब दहशतगर्द मुश्ताक अहमद ज़रगर का आबाई घर भी शामिल है। मुश्ताक अहमद ज़रगर वो शख्स है जब 1999 में कंधार में हाई जैक होने वाले इंडियन एयरलाइन की परवाज़ IC 814 के बदले में रिहा किया गया था। मुश्ताक अहमद ज़रगर जब कैद था, जम्मू कश्मीर में ये कैद हुआ था, जेलों में कैद था, हिंदुस्तान की जेल में कैद था। उसके बदले में जब 1999 में कंधार एयरलाइंस की परवाज़ को जब हाईजैक किया गया था तो उसके बदले में इस मुश्ताक ज़रगर को रिहा किया गया था। याद रहे मुश्ताक ज़रगर का ताल्लुक कालादम तंजीम अल उमरुल मुजाहिदीन टीमो मुश्ताक ज़रगर उर्फ मुश्ताक लटरम इस वक्त पाकिस्तान में मुकीम है और कई बरसों से सरगर्म दहशतगर्द तंजीमों से वाबस्ता है। जितनी भी मुख्तलिफ दहशतगर्द तंजीमें हैं जो जम्मू कश्मीर में दहशतगर्दी का काम कर रही हैं, जो दहशत फैला रही हैं, जम्मू कश्मीर के अमन व अमान को नुकसान पहुंचा रही हैं, भाईचारे को ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है, मुश्ताक ज़रगर उन तंजीमों से वाबस्ता है और फ़िलहाल ये पाकिस्तान में है। आज जो पुलिस ने छापा मारा है उनमें से मुश्ताक ज़रगर का भी मकान शामिल है। इसके घर को कौमी तहकीकाती एजेंसी ने 2023 में इसके घर को कौमी तहकीकाती एजेंसी ने गैर कानूनी सरगर्मियों की रोकथाम के कानून UAP के तहत ज़ब्त कर लिया था। पुलिस ने इस घर की दोबारा तलाशी ली ताकि इससे वाबस्ता नेटवर्क और मुमकिना मावनीन से मुतल्लक शवाहिद इकट्ठे किए जा सके। एक आला पुलिस ऑफिसर ने बताया कि छापे मुकम्मल कानूनी गवाहों की मौजूदगी में अंजाम दिए गए। इन कार्रवाइयों का मकसद हथियार, काबिल एतराज़ दस्तावेज़ात, डिजिटल आलात और दिगर शवाहिद ज़ब्त करना है ताकि दहशतगर्दी से जुड़े केस में साजिश का सुराग लगाया जा सके। अफसर ने मज़ीद कहा कि हम पहलगाम में पेश आए दिल दहलाने वाले दहशतगर्द हमले के बाद दहशतगर्दों और उनके मावनीन नेटवर्क के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। वाज़िया रहे कि इस हमले में 26 आम शहरियों की मौत हुई थी जिनमें 25 सियाह और एक गैर मकामी बाशिंदा शामिल था। ज़राया के मुताबिक इस हमले के बाद वादी भर में अब तक सैकड़ों मुश्तबा अफराद जो हैं उनको हिरासत में लिया गया है और उनसे पूछगछ जो है वो जारी है। पुलिस ने दावा किया है कि जिन 21 मकामात पर छापे मारे गए हैं इनमें से कई रिहायशी मकामात ऐसे अफराद से वाबस्ता हैं जो दहशतगर्दों को लॉजिस्टिक मदद फराहम करने के इल्ज़ामात का सामना कर रहे हैं। जम्मू कश्मीर पुलिस ने खबरदार किया है कि कोई भी फ़र्द जो दहशतगर्दाना अज़ाइम, तशद्दुद या गैर कानूनी सरगर्मियों को फ़रोग देने में मुलव्वस पाया जाएगा, उस कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। जम्मू कश्मीर के हालात इस वक्त देखें तो काफ़ी नाजुक हालात हैं। जो सरहदें हैं उन पर कशीदगी बनी हुई है। वो हम हिंदुस्तान की बात करें या पाकिस्तान की बात करें, दोनों मुल्कों की अफवाज जो हैं वो इस वक्त तैयार हैं। मरकज़ी सरकार ने
یہ وعدہ کیا ہے، درد دل رکھنے والے لوگوں کو یقین دلایا ہے، چاہے اس میں ہندو ہوں، مسلم ہوں، سکھ ہوں، عیسائی ہوں، تاکہ یہ جو ظلم ہوا ہے پہلگام میں، یہ جو قتل عام ہوا ہے پہلگام میں، اس کا بدلہ لیا جائے۔ یہاں تک کہ پردھان منتری صاحب نے جتنی بھی پاورز ہیں وہ فوج کو سونپ دی ہیں کہ کوئی بھی ایسا واقعہ نہ ہو، اس کے ساتھ نپٹنے کے لیے فوج کو پوری طرح سے امپاور کیا گیا ہے، اور بھی پاورز جو ہیں وہ فوج کو دی گئی ہیں۔ اس کے ساتھ دیکھا جائے تو وادی کے اندر مختلف ایجنسیاں جو ہیں وہ بھی ایکٹیو ہو چکی ہیں، پولیس، آرمی، سی آر پی ایف پوری طرح سے ایکٹیو ہے، اور اچھی بات یہ ہے کہ پہلگام کا مقام جو ہے اس میں پھر جو ہے سیاحوں کی آمد و رفت جو ہے سیر و تفریح کے لیے وہاں جانا شروع ہو چکے ہیں۔ اہم بات یہ ہے کہ جموں کشمیر میں اس بار مختلف جو ہے یہ حالات دیکھنے کو ملے ہیں۔ جس وقت یہ سانحہ ہوتا ہے، یہ دل دوز حادثہ پہلگام کے اندر ہوتا ہے، ہندوستان کی ہر جگہ سے، ہر ریاست سے، ہر گاؤں سے، خاص کر میں جموں کشمیر کی اگر بات کروں، احتجاج شروع ہوئے، مذمت شروع ہوئی، اور لوگوں نے ہڑتالیں کی، اپنا کاروبار بند کر دیا، اور پوری طرح سے ان لواحقین کے ساتھ ہمدردی کا یقین دلایا، اور اس واقعہ کی مذمت کی، اور سوسائٹی کے ہر فرد نے، ہر مذہب کے ہر فرد نے یہ کہا کہ اس چیز کی تحقیق ہونی چاہیے، اور اس میں جو بھی ملوث ہے ان دہشت گردوں کو سزا دی جانی چاہیے، اور سر عام سزا دی جانی چاہیے۔ ایون کہ یہ بھی ہر انسان یہ کہتا ہے کہ یہ وقت آ گیا ہے کہ بدلہ لیا جائے اور اس دہشت گردی کو جڑ سے اکھیڑا جائے۔ ملک کی مختلف سیاسی پارٹیوں نے بھی مرکزی سرکار کو یہ یقین دلایا ہے کہ آپ آگے بڑھیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ آنے والے وقت میں دیکھنا ہے کہ مرکز کس طرح سے اس فیصلے پہ عمل پیرا ہوتا ہے۔ جس طرح کہ لاسٹ آپ کو یاد ہوگا جب سرجیکل سٹرائک کی گئی تھی، کیا اسی طرح سے مرکز یہ چیز وقت دیکھ رہی ہے، انتظار کر رہی ہے کہ کب مناسب وقت ہوگا، اس چیز کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ جموں کشمیر کے لوگوں سے ہی نہیں بلکہ پورے ہندوستان کے لوگوں سے ہماری یہ اپیل ہے کہ آپ اپنا بھائی چارہ جو ہے وہ قائم رکھیں۔ جموں کشمیر کے اندر حالات بہت اچھے ہیں، آپسی بھائی چارہ، امن و امان ہے، لیکن ہندوستان کی مختلف ریاستوں سے جو خبریں آتی ہیں وہ کہیں نہ کہیں دل کو دکھی کر رہی ہیں۔ چاہے جموں کشمیر کے طلباء و طالبات کی میں بات کروں، یا جموں کشمیر کے جو بزنس مین لوگ ہیں ان کی بات کروں، ان کو کہیں نہ کہیں ہراس کیا جا رہا ہے، اور ان کے ساتھ تشدد بھی کیا جا رہا ہے، اور کہیں کافی جگہوں سے یہ دیکھنے کو ملا ہے کہ جو لوگ ایسے شر پسند عناصر جو ہیں جو اس بھائی چارے کو ختم کرنا چاہتے تھے، شر پھیلانے کی، فساد پھیلانے کی کوشش کر رہے تھے، ان پہ وہاں کی سرکار انہیں لگام کسی اور کچھ لوگوں کو گرفتار بھی کیا ہے۔ بہرحال جموں کشمیر کے لوگوں سے میری خاص کر یہی گزارش ہے، خاص کر جو سوشل میڈیا یوزر ہیں، جو سوشل میڈیا ہینڈلرز ہیں، آپ سے یہی گزارش ہے کہ کوئی بھی ایسا سینسٹیو کنٹینٹ آپ کو اگر دکھتا ہے کہیں، آپ اس کو کمنٹ اور شیئر کرنے سے پرہیز کریں، کیونکہ ہم جتنا بھی اس گندگی کو پھیلائیں گے یہ رائتا اتنا ہی بکھرتا جائے گا۔ اس طرح کا کنٹینٹ اگر آپ کے پاس کوئی بھی آتا ہے، آپ اس کا لنک آپ کی جو اضلاع ہو، یا آپ کی ریاست کی جو پولیس ہو، یا اس ریاست جس ریاست سے ایسے واقعہ رونما ہو رہے ہیں وہاں کی کنسرننگ اگر پولیس ہو، ایجنسیز ہو، آپ ان کو وہ لنک فارورڈ کریں، اور ہم یہ امید بھی کرتے ہیں کہ ایسے شر پسند عناصر پر وہاں کی گورنمنٹ جو ہے ضرور ایکشن کرے گی۔ پیر پنجاب سپیکس کو آپ مختلف سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارم پر دیکھ رہے ہیں، اگر آپ یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں تو ضرور سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن بھی پریس کریں، اسی کے ساتھ فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں تو ضرور فالو کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور رکھا کیجیے، کیونکہ یہ آپ کی اپنی آواز ہے۔ مجھے اس شرط کے ساتھ اجازت دیں گے، آپ اپنا اور اپنے چینل پیر پنجاب سپیکس کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔